रात के अंधेरे में वो बस एक वीरान सड़क पर जा रही थी। बाहर काली घटा और अंदर सन्नाटा। मुसाफिरों की तादाद बहुत कम थी। इरफान, जो कि एक सहाफ़ी था, लाहौर से एक छोटे गांव की तरफ जा रहा था, जहां एक पुराना कब्रिस्तान और पुरस्रार वाक़यात की खबरें मिल रही थी। बस के ड्राइवर ने गैर मुतवक्के तौर पर एक अजनबी रास्ते पर मोड़ काटा। इरफान चौंक गया। ये रास्ता कहाँ जा रहा है? कंडक्टर ने मुख्तसर जवाब दिया, शॉर्टकट है, वक्त बचेगा। मगर जूं बस अंदर जाती गई, सिग्नल गायब होने लगे। दरख्तों की शक्लें अजीब होने लगी और एक सर्द महक पूरे माहौल में फैल गई। एक लम्हा ऐसा आया कि इरफान ने महसूस किया कि बस में सवार एक मुसाफिर अचानक गायब हो गया है। वही शख्स जो इसकी सीट के सामने बैठा था, अब वहाँ सिर्फ खाली सीट थी। वो आदमी कहाँ गया? इरफान ने हैरत से कंडक्टर से पूछा। कंडक्टर ने खामोशी इख्तियार की, जैसे कुछ जानता हो मगर जुबान बंद हो। रफ्ता रफ्ता एक एक करके लोग गायब होने लगे। कुछ लम्हे पहले जो मौजूद थे, उनके बैग और चीज़ें वहीं, मगर वजूद गायब। इरफान ने ड्राइवर को रोका। रुको, हमें वापस जाना होगा। ड्राइवर ने आईने में उसकी तरफ देखा। आंखों में अजीब सी सफ़ेदी थी। वापसी का कोई रास्ता नहीं, ये मौत का सफ़र है। जिसने शुरू किया वो अब मुकम्मल होकर रहेगा। इरफान के पैरों तले ज़मीन निकल गई। उसने पीछे देखा तो पूरी बस अंधेरे में डूब चुकी थी। खिड़की से बाहर झांका तो कुछ भी नज़र न आया, सिर्फ एक पुरस्रार धुंध थी। बस एक झटके से रुक गई। बाहर उतरकर इरफान ने देखा कि वो एक बहुत पुराने और टूटे फूटे दरवाजे के सामने खड़ा है, जिस पर खून से लिखा था, खुश आमदीद दारुल अम्वात में। ये कब्रिस्तान था, मगर यहाँ की कब्रें आम नहीं थी। इन पर लोगों के वही नाम लिखे थे जो बस में सवार थे। इरफान समेत एक भयानक आवाज़ गूंजी, ये कब्रें तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। इरफान दौड़ने लगा, चीखा, मगर आवाज़ किसी तक न पहुँची। उसी लम्हे वो एक कब्र पर गिरा। उस पर अपना नाम लिखा देखा और तारीख़ वक्त आज की। बस की सिटी सुनाई दी। वो वापस जा रही थी, मगर बगैर मुसाफिरों के। अगली सुबह एक राहगीर ने पुरानी सड़क के किनारे एक जली हुई बस देखी, जिसके अंदर सिर्फ फ्राक थी। कुछ नशिस्तों पर जली हुई डायरी के पन्ने और एक पुराना कैमरा और एक सहाफ़ी का शनाख्ती कार्ड पड़ा था, इरफान शफीक। मगर कुछ कहते हैं कि आज भी वो बस कभी कभार उसी वीरान रास्ते पर नजर आती है। जो भी इसमें सवार होता है वो वापस नहीं आता। इरफान की आँख खुली तो वो किसी खाली वो सीधा कमरे में लेटा था। छत में सुराख, दीवारों पर खून के छींटे और बाहर से सिसकियों की आवाज़ें आ रही थी। क्या मैं मर गया हूँ? ये पहला सवाल था जो उसके जहन में आया। मगर जिस्म में दर्द था और दिल की धड़कन तेज। गोया वो अभी जिंदा है, मगर कहाँ? कमरे का दरवाज़ा धीरे से खुला। एक नहीफ पुराना लिबास पहने बूढ़ा अंदर दाखिल हुआ। तुम खुश नसीब हो इरफान, तुम्हें मौका मिला निकलने का, मगर कीमत चुकानी होगी। क्या मतलब? बूढ़ा शख्स बोला, ये बस्ती अंधेरों की बस्ती है। जो मौत के सफ़र में ज़िंदा बच जाए उसे यहाँ कैद कर दिया जाता है। तुम सिर्फ इसी सूरत में वापस जा सकते हो अगर 3 शराइत पूरी करो। पहली शर्त, उसी बस्ती के वीराने में मौजूद अंधा चिराग ढूंढो जो रोशनी नहीं अंधेरा फैलाता है। दूसरी शर्त, पुरानी कोठरी में कैद उस बच्ची को आज़ाद करो जो अपनी चीखों से दीवारों को चीर देती है। तीसरी शर्त, अपनी कब्र को खुद बंद करो और इस वक्त तक सांस बंद रखो जब तक दरवाज़ा खुद ब खुद न खुल जाए। इरफान के रोंगटे खड़े हो गए। ये सब कुछ कैसे मुमकिन है? बूढ़े ने सिर्फ इतना कहा, या तो तुम यहाँ रह जाओगे या फिर तुम्हारी जगह कोई और यहाँ आएगा। इरफान ने पुरानी गलियों में कदम रखा। हर तरफ अंधेरी पर छाइयाँ थी। कभी हंसी की आवाज़ आती, कभी रोने की। एक पुराना कुआं नजर आया जिसके पास जली हुई लाशें पड़ी थी। वहाँ एक अजीब सा चिराग था जिसकी लू स्याह थी। जैसे ही इरफान ने इसे उठाया, ज़मीन हिलने लगी और एक साया इसकी तरफ लपका। उसने चिराग आगे बढ़ाया और हैरत अंगेज तौर पर वो साया पीछे हट गया।
ایک کوٹھڑی کے اندر زنجیروں میں جکڑی بچی بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھیں سفید اور منہ خون سے لت پت۔ عرفان جیسا ہی قریب گیا، اس نے اتنی زور سے چیخ ماری کہ اس کے کان سے خون بہنے لگا۔ عرفان نے زنجیر توڑنے کے لیے چراغ کا استعمال کیا۔ اندھیرے نے زنجیر کو کھا لیا اور بچی خاموش ہو گئی۔ تم نے مجھے آزاد کیا، اب تیسری شرط تم پر ہے۔ اب عرفان اپنی ہی قبر کے پاس کھڑا تھا، وہی قبر جس پر اس کا نام کندہ تھا۔ کیا میں خود اس میں لیٹ جاؤں؟ عرفان لیٹ گیا۔ زمین نے اسے ڈھانپنا شروع کیا۔ دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، سانس رکنے لگی، آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ تب دروازہ کھلا، لیکن کیا یہ واپسی تھی یا نیا آغاز؟ عرفان کی آنکھ کھلی، وہ ایک ہسپتال میں تھا۔ نرس نے بتایا کہ وہ 3 دن سے بے ہوش تھا، بس حادثے کا شکار ہوئی تھی۔ سب مسافر جل گئے تھے سوائے اس کے۔ مگر آج بھی جب عرفان رات کو سوتا ہے تو خواب میں وہی قبر، وہی بچی اور وہی بس آتی ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ کبھی واپس نہیں آیا؟ عرفان نے دوبارہ اپنی صحافتی زندگی شروع کر دی، مگر وہ راتیں اب پرسکون نہ تھی۔ سوتے میں ایک ہی خواب بار بار آتا، قبر کی مٹی میں سے ہاتھ نکلتے، ایک بچی چیختی اور ایک جلتی بس عرفان کو پکارتی۔ ایک رات نیند سے چونک کر وہ پسینے میں ڈوبا اٹھا۔ اس کے تکیے کے نیچے کچھ سخت سا محسوس ہوا۔ نکال کر دیکھا، وہی سیاہ چراغ۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ میں تو اسے اندھیرے میں چھوڑ آیا تھا۔ چراغ جیسے ہی اس کے ہاتھ میں آیا، کمرے میں بتی گل ہو گئی۔ پنکھا بند، موبائل ڈیڈ اور کھڑکی کے باہر ایک سایہ، بس کے دروازے جیسا۔ عرفان نے اپنی پرانی ڈائری نکالی اور حیرت سے دیکھا کہ ہر صفحے پر صرف ایک جملہ لکھا تھا، بس واپس آ چکی ہے، تمہیں اگلا مسافر بننا ہے۔ اس جملے کے ساتھ ایک نقشہ بھی تھا۔ وہ ایک پرانی جگہ کی طرف اشارہ کر رہا تھا، کوٹ جلال پور کا قبرستان، وہی گاؤں جہاں کا سفر اس نے پہلی بار شروع کیا تھا۔ عرفان وہاں پہنچا، مگر اس بار تنہا نہیں۔ اس نے ایک کیمرہ مین اور دوست عدنان کو ساتھ لیا تاکہ ثبوت اکٹھے کرے۔ قبرستان ویسا ہی تھا، بلکہ اب اور بھی ویران، مگر مرکزی دروازہ اب بھی کھلا تھا۔ اندر جانے پر ایک نئی قبر ملی، جس پر لکھا تھا، اگلا مسافر عدنان۔ عدنان ہنسا۔ یہ کوئی ڈرامہ لگتا ہے بھائی۔ عرفان سنجیدہ تھا۔ یہ ڈرامہ نہیں، موت کا سودا ہے۔ اسی لمحے ایک زوردار دھند اٹھی اور سامنے وہی جلتی بس نمودار ہوئی۔ آہستہ آہستہ درختوں کے پیچھے سے اس کے دروازے خود بخود کھلے۔ اندر سے وہی بچی اتری جسے عرفان نے آزاد کیا تھا۔ بچی نے عرفان سے کہا، تم نے مجھے بچایا تھا، اسی لیے تمہیں ایک موقع ملا۔ اب عدنان کی باری ہے۔ عدنان پیچھے ہٹنے لگا، مگر زمین نے اسے جکڑ لیا۔ چراغ ایک بار پھر عرفان کے ہاتھ میں تھا، مگر اب وہ روشنی نہیں، آگ پھیلانے لگا۔ ایک کو جانا ہوگا تاکہ دروازہ بند ہو، ورنہ تم دونوں مر جاؤ گے، بچی نے کہا۔ عرفان چیخا، میں نہیں چاہتا کوئی اور مرے۔ عدنان چلایا، بھاگ عرفان، مجھے چھوڑ دے۔ اور اسی لمحے عرفان نے چراغ بس کی طرف پھینکا۔ ایک دھماکہ ہوا، بس جل کر راکھ ہو گئی اور عدنان قبر میں سما گیا۔ عرفان دوبارہ بچ گیا، مگر اب کی بار چراغ بھی غائب ہو گیا۔ نہ بچی نظر آئی، نہ بس۔ مگر جب وہ واپس لاہور آیا، اس کی گاڑی کی پچھلی سیٹ پر خاک میں لکھا تھا، اگلا کون ہوگا؟ عرفان نے صحافت چھوڑ دی۔ اب وہ خاموش، تنہا اور اکثر ایک قبرستان کے کنارے پایا جاتا، لیکن ایک بات اسے چین نہ لینے دیتی، عدنان کی قربانی۔ ایک دن اسے اپنے فلیٹ کی دیوار پر ایک پیغام لکھا ملا، خون سے، جب تک آخری دروازہ بند نہیں ہوتا تم آزاد نہیں ہو سکتے۔ اسی رات اسے دروازے پر ایک پیکٹ ملا۔ اندر ایک پرانا بوسیدہ بس ٹکٹ تھا، جس میں لکھا تھا، مقام روانگی کوٹ جلال پور، آخری سفر۔ عرفان نے فیصلہ کر لیا، اگر میں واقعی زندہ ہوں تو باقی سب کو بچاؤں گا یا پھر خود ختم ہو جاؤں گا۔ وہ دوبارہ اسی قبرستان کی طرف روانہ ہوا۔ اس بار اس کے پاس کوئی دوست نہ تھا، بس ایک پرانا چراغ اور دل میں ایک وعدہ، اس بار سب ختم کر کے ہی واپس آؤں گا۔ قبرستان میں داخل ہوتے ہی ایک پراسرار گیٹ ظاہر ہوا، پتھر سے بنا، خون سے لکھا، یہی ہے آخری دروازہ،
पार करोगे तो सब खत्म। इरफान अंदर दाखिल हुआ। वहाँ वो तमाम चेहरे थे जो मौत का सफ़र कर चुके थे। अदनान, बच्ची, बस के दूसरे मुसाफिर और आखिर में खुद इरफान। उसका एक साया उससे जुदा होकर सामने आया। अब तुम्हें खुद से लड़ना होगा क्योंकि मौत का सफ़र तुम्हारे अंदर है। इरफान ने साया अपने अंदर वजूद से जंग की, जिस्मानी नहीं रूहानी। चिराग से रोशनी नहीं निकल रही थी बल्कि वो साया हर बार ज़्यादा ताकतवर हो रहा था। तभी बच्ची की आवाज़ आई, रोशनी चिराग में नहीं तुम्हारे इरादे में है। इरफान ने चिराग तोड़ दिया और जैसे ही उसने अपने साये को गले लगाया सब कुछ सफ़ेद हो गया। जब आंख खुली इरफान एक नई जगह था। न कब्रिस्तान, न दुनिया, न मौत, एक सफ़ेद मैदान और सामने वही बस खड़ी थी, मगर इस बार इस पर लिखा था ज़िंदगी का सफ़र। बस के दरवाजे खुले, तमाम पुरानी रूहें रोशनी में बदल गई और चिराग अब नूर बन चुका था। इरफान चल पड़ा। शायद ये नई ज़िंदगी थी या फिर मरने वालों की निजात। आज भी अगर कोई तन्हा रात में कब्रिस्तान के पास से गुजरे तो एक जली हुई बस की झलक देख सकता है और एक टिकट जिस पर लिखा है मौत का सफ़र सिर्फ बहादुरों के लिए।